वबरकातुहू। मेरा सवाल ये है कि कब्रिस्तान में मस्जिद तामील है और मस्जिद तामील होने के बाद अगर उसमें हम नमाज पढ़े तो वो नमाज कबूल होगी या नहीं होगी। अहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। समाहत शेख सालेह अल फौज़ान सऊदी अरब के बड़े आलिम दीन हैं और मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ और शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन या सऊदी अरब की फ़तवा कमेटी का जो मौक़िफ़ इस सिलसिले में है वो मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, क्योंकि बहुत से लोगों ने समाहत शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन से या शेख सालेह अल फौज़ान से ही पूछा कि अगर मसाजिद कब्रिस्तान के एक हिस्से में बनी हुई है उसमें हम नमाज़ पढ़ सकते हैं या नहीं, या मस्जिद तामीर कब्रिस्तान में की जा सकती है या नहीं। अगर कब्रिस्तान में मस्जिद है तो क्या उसमें हम नमाज अदा कर सकते हैं। सुनते हैं समाहत शेख मोहम्मद शेख सालेह अल फौज़ान हफ़िज़हुल्लाह को। माफ़ी चाहूँगा। यहाँ बिना मस्जिद मस्जिद को तामीर करने की बात की जा रही है फ़ी तरफ़ मकबरा, मकबरे के एक हिस्से में। मैं बाज़ मरतबा चूँकि मेरी कमर इस बात की बहुत इजाज़त नहीं देती कि मैं बैठकर शदीद जब अलम मुझे होने लगता है, दर्द होने लगता है, तो मैं खड़े होकर रिकॉर्डिंग करना शुरू कर देता हूँ और मेरे पास ऐसे वसाइल और वो फैसिलिटीज़ भी नहीं हैं जो कि मैं चूँकि मुझे इस सेटअप को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए ख़ासी दुश्वारियाँ भी पैदा होती हैं। लेकिन बहरहाल चूँकि आप लोगों के सवालात हैं, आप लोगों की मोहब्बत है और इस चैनल का जो फॉर्मेट है उसको मद्देनज़र रखते हुए मैं आपकी खिदमत में कोशिश ये करता हूँ कि एक दो वीडियो रिकॉर्ड करके रोज़ाना आपकी खिदमत में पेश कर सकूँ, ताकि आपकी इल्मी प्यास भी बुझती रहे और लोग चैनल से फ़ायदा हासिल करते रहें। लीजिए शेख सालेह अल फौज़ान। और ऐसी जगहों पर कब्रिस्तान के एक तरफ में मस्जिद बनाई जा रही है, वहाँ पर कोई दफन भी नहीं किया जाता। पहली बात तो ये कि मसाजिद को तामीर करना कब्रिस्तान में यही गलत है, बेबुनियाद बात है और ये शिर्क का दरवाज़ा है। फ़ी दाखिल मकाबिर, यूँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आप की वफ़ात हुई तो उस वक्त आपने शदीद वईद या खौफ का इजहार फरमाया था और लानत बयान की थी, लानत फरमाई थी कि यहूद व नसारा पर लानत हो, उन्होंने अपने अम्बिया और रसूल और की कब्रगाहों को इबादतगाह बना लिया था। अंदर क़ुबूर हाज़ा वसीलतुल शिर्क, ये शिर्क का दरवाज़ा है। जब आदमी कब्रिस्तान जाता है ना तो वहाँ हमारे यहाँ हिंदुस्तान पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में, मिस्र में आप चले जाइए तो बड़े बड़े सूफ़ी आपको दफन हुए हुए नज़र आ जाएंगे और बड़े बड़े कुब्बे, बड़ी बड़ी मज़ारें वहाँ पर आपको नज़र आ जाएंगे। यही हालत इराक़ की है। सऊदी अरब को तो अल्लाह ताला ने इस शिर्क की लानत से महफूज फरमाया हुआ है। अल्लाह ताला इस बलद तौहीद की हिफाजत फरमाए और हमारे मुल्कों को भी शिर्क से पाक कर दे। बहुत से लोग वहाँ जब जाएंगे तो वो मस्जिद की तरफ रग़बत करेंगे, मस्जिद की तरफ, क्योंकि नमाज़ पढ़नी है उन्होंने। वहाँ इसलिए लोग जाएंगे क्योंकि यहाँ तक़र्रुब होगा, कब्रों में बड़े बड़े औलिया दफन हैं और ये एक तबर्रुक या उनकी क़ुर्बत हासिल करने का सबब बन सकता है। और फिर इसी तरीक़े से ये आप पर वाज़ेह है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान में कितने लोग हैं, अब्दुल क़ादिर जीलानी हों, अजमेर वाले हों, दिल्ली वाले हों, कलियर वाले हों, निज़ामुद्दीन वाले हों या लाहौर में दाता गंज हों, ये सारे के सारे सब लोग जाते हैं वहाँ पर। मांगते हैं या नहीं मांगते उन लोगों से, आप ज़रा बताइएगा। मांगते होंगे ना, बिल्कुल। तो ये शिर्क है। तो जब हम ये
عبادت گاہیں قبرستانوں میں بنانے کی اجازت دے دیں گے تو یہ وسیلہ بن جائے گا اور شرک کا دروازہ کھل جائے گا۔ المساجد تبعد عن القبور، المساجد تبعد عن القبور، تو یہاں مساجد کو قبروں سے دور بنانا چاہیے، قبرستان میں نہیں، بینہا فاصل، اس کے درمیان سڑک ہو، دیواریں ہوں، اس سے متصل نہیں ہونی چاہیے۔ آپ تو قبر اگر قبرستان میں ہے تو اس کی بات کر رہے ہیں نا، ایسا ہرگز جائز نہیں ہے۔ وإما أرض فضاء ولا تكن متصلة، ولا تكون متصلة، تو ایسی صورت میں آپ قبرستان کے اندر ہی اگر مسجد ہے تو شیخ تو یہ فرما رہے ہیں اگر وہ متصل بھی ہے قبرستان سے، اس کے اور قبرستان کے درمیان کوئی فاصل نہیں ہے، تب بھی اس کے اندر نماز پڑھنا جائز نہیں ہے۔ لأن هذا وسيلة من وسائل الشرك، یہ تو وسائل الشرک میں سے ہے، وهذا مخالف لنهي النبي صلى الله عليه وسلم، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی مخالفت بھی ہے۔ آپ علیہ السلام نے منع فرمایا ہے عن الصلاة عند القبور، علی الصلاۃ عند القبور، نماز مسجدوں میں پڑھی جاتی ہے، قبرستان میں نہیں پڑھی جاتی، اور قبرستان میں جو نمازیں، میں آپ کو وہ حدیثیں بھی پیش کرتا ہوں جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحیح بخاری کے اندر روایت موجود ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کے وقت اس فرمان سے، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے تو ام المؤمنین حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جس مرض میں سے صحت یاب نہ ہو سکے اس میں فرمایا اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو یہود و نصارہ پر کہ ان لوگوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ، عبادت کی جگہ بنا لیا تھا۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اگر یہ بات نہ ہوتی تو آپ کی قبر باہر، لوگوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو باہر بنائی جاتی، مگر یہ خوف لاحق تھا لوگ آپ کی قبر کو مسجد بنا لیں گے۔ اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بھی موجود ہے، اجعلوا فی بیوتکم من صلاتکم ولا تتخذوها قبورا، صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے گھروں میں نماز پڑھو اور انہیں قبرستان نہ بناؤ۔ گویا کہ قبرستان میں نماز نہیں پڑھی جاتی ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ قبرستان وہ جگہ ہے جہاں نماز نہیں پڑھی جاتی، بلکہ بصراحت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قبرستان میں نماز پڑھنے سے منع بھی فرمایا ہے، کیونکہ آپ علیہ السلام نے فرمایا، یہ صحیح ترمذی کی روایت ہے 317 پہ، ساری زمین جو اللہ کی زمین ہے مسجد، نماز پڑھنے کی جگہ بنا دی ہے سوائے قبرستان اور غسل خانے کے۔ تو یہ روایت بالکل واضح ہے، اور آپ علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا، اور جان لو بدترین لوگ وہ ہیں جنہوں نے انبیاء کی قبروں کو مسجدیں بنا لی۔ اس حدیث کو صحیح الجامع میں حدیث نمبر 233 پر نقل کیا گیا ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ مسجدیں قبرستان سے دور ہونی چاہیے، اور اگر قبرستان میں مسجدیں ہیں تو آپ کو وہاں نماز نہیں پڑھنی چاہیے، وہاں نماز نہیں ہوتی۔ اور آپ کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارے یہاں ہندوستان پاکستان میں اب فتح پوری کی دلی کی مسجد ہے، اس میں قبر ہے۔ اسی طریقے سے دریا گنج میں ایک پل کے نیچے مسجد ہوا کرتی تھی، اس میں بھی بیچ میں، وہاں تو کوئی تمیز ہی نہیں ہے، وہاں تو لوگوں کو جو مسجد، جہاں پر جس مسجد کے اندر قبر ہوتی ہے نا، اسے وہ بابرکت تسلیم کرتے ہیں، جیسے شیخ صالح الفوزان نے فرمایا، اور یہ شرک کا دروازہ ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو، آپ کے علی، ہماری آپ کی نسلوں کو اور آنے والی نسلوں کو، ہماری آنے والی نسلوں کو شرک سے محفوظ فرما لے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات إلى النور والذین كفروا أولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون۔